स्पीड न्यूज के स्पॉन्सर हैं मुहर्रम सफर उम्रा प्री बुकिंग शुरू हो चुकी है। सिर्फ 74,000 का स्पेशल ऑफर प्राइस, लिमिटेड सीट्स। अस्सलाम वालेकुम, आदाब। मैं हूं अब्दुल कादर और आप देख रहे BBN स्पीड न्यूज। आइए 5 मिनट में जानते हैं 2 मार्च की 25 खबरें। इदारे उमूर हरमैन शरीफैन का रमज़ान में माजूर उम्रा ज़ायरीन के लिए मस्जिद हरम में मुफ्त व्हील चेयर सर्विस का आगाज़। हरम मक्की में इलेक्ट्रिकल व सादा व्हील चेयर्स 24 घंटे दस्तयाब। आयतुल्लाह अली रज़ा अराफी ने ईरानी सुप्रीम लीडर की संभाली जिम्मेदारी। अबूरी क़यादत कौंसिल के रुकन मुकर्रर नए रहबर आला के इंतखाब तक संभालेंगे जिम्मेदारी। अली ख़ामेनेई से थे करीबी रवाबत। ख़ामेनेई के क़त्ल का बदला लेना ईरान का फ़र्ज और जायज़ हक़। सदर मसूद पज़ेश्कियान का बयान। दो टूक कहा, तारीख़ी जुर्म के ज़िम्मेदारों से इंसाफ और इंतकाम लिया जाएगा। इसराइली PM नेतन्याहू के दफ्तर पर ईरान का मिसाइल हमले का दावा। मुमकिना टारगेट स्ट्राइकिंग। खैबर मिसाइल दागने का इनकलाबी गार्ड्स का ऐलान। यरूशलेम अल कुद्स में जोरदार धमाके। इसराइल में हाई अलर्ट नाफिज। फिजाया कमांडर की रिहाइशगाह भी निशाने पर होने का दावा। इसराइल ने तेहरान के गांधी अस्पताल को बनाया हमले का निशाना। दवाखाने के अंदर भी भारी नुकसान। मरीजों का दवाखाने से करवाया गया फौरी तखलिया। अमेरिकी फौजी कार्रवाइयां अपने वक्त से आगे चल रही। डोनाल्ड ट्रंप का दावा। इसराइल व अमेरिकी हमलों में जुमला 48 ईरानी कायदीन के जाँ बहक होने का भी किया दावा। ईरान की नई क़यादत चाहती है मुज़ाकिरात। डोनाल्ड ट्रंप का दावा। कहा, ईरान ने बातचीत पर रज़ामंदी ज़ाहिर कर दी। मैं इनसे मुज़ाकिरात करूंगा। 541 ड्रोन, 165 बैलिस्टिक और 2 क्रूज मिसाइल। UAE पर ईरान के शदीद तरीन हमलों की तफसीलात जारी। अमेरिकी फौजी अड्डों व अमेरिकी अहदाफ को बनाया गया निशाना। सऊदी अरब में मौजूद आरामको की तेल तंसीब पर ईरान का बड़ा हमला। आरामको ने ऑपरेशन आर्जी कर दिया मुअत्तल। वहीं बहरीन में अमेरिकी 5वीं बेड़े का हेडक्वार्टर भी ज़ेरे निशाना। सूरत हाल कशीदा। ईरान का अमेरिकी तैयारे बरदार जहाज इब्राहिम लिंकन पर 4 बैलिस्टिक मिसाइलों से हमले का दावा। दी सख्त वार्निंग। खुश्की और समंदर बनेंगे कब्रिस्तान। अमेरिका ने की हमले की तरदीद। अपने हॉर्मुज़ की जहाज़ों की आमदोरफ्त पर ईरान के इम्तना से तेल की आलमी मार्केट में उथल पुथल। कई ममालिक में कीमतों में हो सकता है इजाफा। सुप्रीम लीडर अली ख़ामेनेई की मौत पर हिंदुस्तान की खामोशी। अपोजिशन जमातों की PM नरेंद्र मोदी पर सख्त तनकीद। कहा, हुकूमत ने मुल्क की रिवायती खारजा पॉलिसी को कर दिया तर्क। मशरिक़ वस्ता में बढ़ती कशीदगी। PM मोदी की इसराइली PM से बातचीत। शहरियों के तहफ़्फ़ुज़ पर जोर। UAE पर हमलों की भी मज़म्मत। सदर शेख मोहम्मद बिन ज़ायद अल नहयान से मोदी की गुफ्तगू। आयतुल्लाह अली ख़ामेनेई का कर्नाटक के गांव अलीपुर से रूहानी रिश्ता। मिनी ईरान अलीपुर गम में डूबा। 3 दिन सोख। बाजार और इदारे बंद। अवामी इज्तिमात मनसूख। ईरानी सुप्रीम लीडर ख़ामेनेई की मुबैना टारगेट किलिंग पर कांग्रेस की सख्त तनकीद। मल्लिकार्जुन खड़गे ने कहा, खुद मुख्तार मुल्क के सरबराह को निशाना बनाना आलमी क़वानीन की संगीन खिलाफ वर्जी। अली ख़ामेनेई की मौत के बाद हिंदुस्तान भर में शदीद एहतजाज। वज़ारत दाखिला ने जारी किया मुल्क गिर अलर्ट। अमेरिका व इसराइल मुखालिफ मुज़ाहरे। दाखिली सलामती को लाहक खतरात पर तशवीश। कनाडा के PM करनी का बाहमी दौरा हिंदुस्तान। PM मोदी के साथ हुई बाहमी उमूर पर बातचीत। ताल्लुकात को मजीद मुस्तहकम करने का दोनों कायदीन ने लिया जायजा। महाराष्ट्र के नागपुर में खौफनाक सनती हादसा। SBL एनर्जी लिमिटेड फैक्ट्री में जबरदस्त धमाके। धमाका खेज मवाद बनाते वक्त हुआ धमाका। 18 मस्तूर हलाक। खलीजी ममालिक में जंगी सूरत हाल। तेलंगाना हुकूमत की बैरून मुल्क मुकीम तेलंगाना अवाम से मुहतात रहने की अपील। मशरिक़ वस्ता में फंसे तेलंगाना अवाम के लिए कायम किया गया कंट्रोल रूम। ईरान व खलीजी खित्ते में मुकीम तेलुगु अवाम मुहतात रहे। चीफ मिनिस्टर रेवंत रेड्डी की अपील। सिक्योरिटी हिदायत पर सख्ती से अमल करे। हंगामी हालात के सिवा घरों से ना निकले बाहर।
تلنگانہ کے وزیر ٹی ناگیشور راؤ بھی دبئی میں پھنس گئے۔ 5 دن قبل رشتہ دار کے علاج کے لیے دبئی کے لیے گئے تھے، پروازوں کی بحالی تک واپسی کا امکان نہیں۔ راہل گاندھی کی تلنگانہ آمد، وقارآباد میں ضلع کانگریس صدور کے تربیتی اجلاس سے کیا خطاب۔ پارٹی جنرل سیکرٹری کے سی وینوگوپال بھی دورے میں شامل۔ کیا 1000 کروڑ لینے آئے ہیں؟ راہل گاندھی کی تلنگانہ آمد پر کے ٹی آر کا تلخ تبصرہ، تلنگانہ کو قرار دیا اے آئی سی سی کا اے ٹی ایم۔ حیدرآباد میں وومنز ہاکی ورلڈ کپ کے کوالیفائرز مقابلوں کا ہوگا انعقاد۔ گچیبولی ہاکی اسٹیڈیم میں 8 تا 14 مارچ ہوں گے مقابلے۔ ہندوستان کے بشمول 8 ممالک کی ٹیمیں کریں گے مقابلہ۔ ایران اسرائیل جنگ کے درمیان سونے کی قیمت میں اضافہ جاری، 1,70,000 روپے فی تولہ پہنچی 24 کیرٹ سونے کی قیمت۔ 22 کیرٹ سونے کی قیمت گنیش اینڈ کمپنی جویلرز کی پیشکش 22 کیرٹ 1,56,200 روپے فی تولہ، جبکہ پیور چاندی 3,20,000 روپے فی کلو درج۔ آج کے لیے بی بی این اسپیڈ نیوز سے اتنا ہی۔ ہمارے چینلز کو سبسکرائب، فالو، ویڈیوز کو لائک اور اپنے نیٹ ورک میں شیئر کرتے ہوئے ہمارا ساتھ دے۔ پھر ملتے ہیں، اللہ حافظ۔ محرم سفر عمرہ پری بکنگ شروع ہو چکی ہے، صرف 74,000 کا اسپیشل آفر پرائس، لمیٹڈ سیٹس، روح کو سکون، ایمان کو تازہ کر دینے والا ایک مبارک سفر، امت مسلمہ کے لیے ایک بے مثال موقع۔ ڈیلکس عمرہ پیکج صرف 81,000 اور 89,000 روپیز میں، سپر ڈیلکس وی آئی پی عمرہ پیکج صرف 1,12,000 روپیز میں۔ حسن مدینہ ٹورز اینڈ ٹریولز کا ایک ہی مقصد، ہر غریب اور صاحب استطاعت امت مسلمہ کا حج اور عمرہ کم سے کم رقم میں ادا ہو۔ پہلا عمرہ معلم کی نگرانی میں، دوسرا عمرہ مسجد جرانہ سے، سب کچھ عالم دین کی رہنمائی میں۔ مکہ 5 سٹار 3 سٹار ہوٹلز صرف 300 میٹرز پر، مدینہ 4 سٹار 3 سٹار ہوٹل صرف 100 میٹرز کے فاصلے پر، اے سی روم اکوموڈیشن، ویزا، ٹکٹ، روزانہ 3 وقت حیدرآبادی ذائقے دار کھانے، اے سی بس ٹرانسپورٹیشن، شولڈر بیگ اور ہینڈ بیگ بالکل مفت، تجربے کار گائیڈ کے ذریعے مکہ اور مدینہ کی زیارتیں، لانڈری سروس، زمزم، ریاض الجنہ کی نماز کا اپوائنٹمنٹ، ڈائریکٹ فلائٹس۔ اس کے ساتھ ساتھ ابراڈ فارن وزٹ ویزا کی سہولت بھی دستیاب ہے، یو کے اسٹوڈنٹ ویزا، بیسٹ یونیورسٹی سکسیس گارنٹی، فارن وزٹ ویزا کی فاسٹ سروس اویلیبل ہے، لینڈ پیکج اور کلاک ٹاور ہلٹن عمرہ انڈیویجول پیکج بھی دستیاب ہے۔ ایک ضروری اعلان، حج 2026 شفٹنگ پیکجز 30 ڈیز 5,50,000 روپیز میں، بکنگ جاری ہے۔ وزٹ کریں حسن مدینہ ٹورز اینڈ ٹریولز، بلہ گڑا بسائڈ مارول پیلیس، سبحان کالونی، حیدرآباد۔ فرسٹ برانچ آفس بیگم پیٹ اولڈ ایئرپورٹ روڈ نیئر کمس ہاسپٹل، حیدرآباد۔ سیکنڈ برانچ آفس پلر نمبر 213 این کیو پلازا بسائڈ مدرسہ فیض القرآن، ہیپی ہومز کالونی روڈ، راجندر نگر، حیدرآباد۔